बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। और मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे कामयाब जवान कन्वेंशन ने वजीर आजम के अहम खिताब से। तकरीब में वजीर आजम ने कहा, जब किसी मुल्क का सरबराह पैसा चोरी करता है तो कौम गरीब हो जाती है। पैनामा केस में ऑफशोर अकाउंट में पैसे छुपा कर रखने वालों के नाम सामने आए। वज़ीर आज़म का कहना था कि पनामा पर JIT बनी, केस सुप्रीम कोर्ट में आया और नवाज शरीफ को सजा हो गई। मुझ पर भी केस बनाए गए। अदालत मुझसे जो रसीदें मांगे फ्राहम की। कतरी खत के अलावा ये लोग अदालत में कुछ नहीं पेश कर सके। लाहौर कॉन्फ्रेंस में जजेस को बुलाया जाता है। इसमें कौम को झूठ बोलकर जाने वाले ने तकरीर की। पनामा में आया लंदन फ्लैट्स की मालिकन मरियम सफ्दर थी। ये लोग अदलिया और फौज को बुरा भला कहते हैं। वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि 40 लाख खानदानों को सूद के बगैर कर्जे फ्राहम कर रहे हैं। मुल्क की तारीख में पहली बार बगैर सूद कर्जे दिए जा रहे हैं। हर चीज़ महंगी हो गई। ये पूरी दुनिया का मसला है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से कौम के सामने सच बोलने का मुतालबा कर दिया। कहा, साकिब निसार कौम के सामने बताएं किसने कहा नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सजा देनी है। कौम को बताएं कौन से इदारे फैसले करते हैं। साकिब निसार बताएं किसने उनको मजबूर किया। आज नहीं तो कल उन्हें सच बताना पड़ेगा। साकिब निसार ने किस तकरीर में कहा इमरान खान को लाना है। ऑडियो में वो जुमले मौजूद हैं जो उनके खिलाफ चार्जशीट हैं। 2 जुमले जिनका असल मुद्दे से ताल्लुक नहीं, उसे मुतनाज़ बनाया गया। साकिब निसार साहब को मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज नहीं तो कल आपको सच कौम को बताना पड़ेगा। अभी भी वक्त है, कौम को बताएं, सामने आए, जुर्रत करें, कौम को बताएं कि किसने आपको मजबूर किया। नवाज शरीफ की सज़ा अगर नहीं बनती थी तो किसने आपको मजबूर किया कि नवाज शरीफ को सज़ा दें। मरियम नवाज शरीफ की अगर सज़ा नहीं बनती थी, बेटी की नहीं बनती थी, बेटी का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, अगर बेटी की सज़ा नहीं बनती थी तो किसने आपको मजबूर किया कि मरियम नवाज को सज़ा दें। और किसने आपको ये कहा कि इमरान खान को आपने लाना है। किसने आपको ये कहा। असल जुमले कि नवाज शरीफ को सज़ा देनी है, सज़ा या जजमेंट्स जो है वो इदारे देते हैं। मरियम नवाज को सज़ा देनी है, नहीं भी बनती तो भी देनी है, और इमरान खान को लाना है। सोशल मीडिया पर एक क्लिप वायरल है जिसमें आप कुछ चैनल्स को इश्तिहार न देने का कह रही हैं। मरियम नवाज से प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी का सवाल। मरियम नवाज ने जवाब दिया कि मैं ये नहीं कहूंगी कि ये ऑडियो मेरी नहीं है, मगर ये बहुत पुरानी है, जब वो अपनी पार्टी का मीडिया सेल चला रही थी। आइए आपको सुनवाते हैं। बहुत सारे लोग बेनकाब हो सकते हैं। सवाल मेरा भी यही होगा कि क्या आपके जहन में भी है कि ऐसा कुछ हो सकता है। और आपकी जो ऑडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल है और उसमें 3-4 चैनल का आप कह रही हैं, वो आप किस ओहदे पे थे और किस हैसियत में आप वो उनको इख्तियारात देने के कमाते थे? देखिए, वो मेरी पार्टी का मीडिया सेल में तब चला रही थी, वो बहुत पुरानी है। लेकिन मैंने जब कह दिया कि वो, मैं ये नहीं कह रही कि वो तोड़ जोड़ के मेरी फलां तकरीर से निकाल के बनाई गई हैं, तो मैं ये बात सामने आ गई। और आज का जो टॉपिक है काइंडली उसी पे रहें। उसके ऊपर मैं बहुत लंबी बातचीत भी कर सकती हूँ, लेकिन फिर किसी वक्त के लिए। तो दूसरी जानिब वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है कि मरियम नवाज ने बड़े चैनल्स के इश्तिहारात कंट्रोल करने का एतराफ़ किया है। ये संगीन माली बेज़ाब्तियों का एक और एतराफ़ है। कहती है, मैं पार्टी का मीडिया सेल चला रही थी। इस एतराफ़ी बयान के बाद उम्मीद है वो अपनी और ख़ानदान की बैरून मुल्क जायदादों का एतराफ़ भी कर लेंगी। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात फ़ारूक हबीब ने मरियम सफ्दर को चैलेंज दे दिया। कहते हैं, मरियम नवाज ऑडियो और वीडियो को अदालत में चैलेंज करें। ऑडियो वीडियो सब कुछ उनके सामने आ गए। उनकी रसीदें नहीं आई। नून लीग की तारीख किसी से ढकी छुपी नहीं। पहले भी जाली कतरी खत और ट्रस्ट जमा कराए। अदालत में जाली दस्तावेजात जमा कराना कितना बड़ा जुर्म है। 3 बार के वज़ीर आज़म को अकामे की ज़रूरत नहीं होती। पूरी नून लीग अकामे पर है। मैं इसको चैलेंज करता हूँ मरियम सफ्दर को कि अगर आपको इन वीडियोस पर, इन टेपों के ऊपर इतना ही एतमाद है, वो इनको किसी कोर्ट ऑफ लॉ में तो लेके जाएं, इनको रिकॉर्ड का हिस्सा तो बनाएं, इनको एविडेंस के तौर के ऊपर जो है वो अदालत में तो पेश करें। वो अदालत में आप पेश नहीं करते। पूरी की पूरी नून लीग ने कामे लिए हुए हैं। वो लोग जो 3 बार का वजीर आजम हो, उसको इकामे की क्या जरूरत है।
उसका इतना हाई प्रोफाइल बन जाता है कि एक फोन जाए वीजा मिल जाता है, लेकिन इकामे इस वजह से रखे जाते हैं कि पैसे मनी लॉन्डर करने हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, निजी मुलाकातों में वज़ीर आज़म के करीबी लोग क्या कहते हैं बता नहीं सकता, ये इस्लामाबाद में गलत तरीके से सिलेक्ट होकर बैठे हैं। वज़ीर आला हाउस कराची में तकरीब से खिताब में कहा, कल वफाकी वज़रा ने इल्ज़ाम आयद किया कि सिंध से 16 लाख मेट्रिक टन गंदम चोरी हो गई। इतनी तो हमने ज़ख़ीरा भी नहीं की थी। 16 लाख टन तो क्या 16 किलो भी चोरी नहीं हुई। 16 लाख टन मेट्रिक टन गंदम चोरी हो गई है। 16 लाख तो छोड़े, 16 किलोग्राम भी चोरी नहीं हुई है। वैसे मैंने कहा प्राइवेट में वो जो कहते हैं वो मैं नहीं, ऑब्वियसली आई डू नॉट वांट टू टेल यू कि वो खुद उनके लोग क्या कहते हैं, इसलिए मेरी भी मुलाकातें ऑफिशियल लेवल पे होती रहती है लोगों से, वो मैं मुनासिब नहीं होगा बताऊं। लेकिन असल में जो ब्लेम करना है ना वो उसी को जो इस्लामाबाद में एक गलत तरीके से इलेक्ट होके सेलेक्ट होके बैठा है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ इस्लामाबाद ये चलेंगे जहाँ पर वफाकी वज़रा फवाद चौधरी और हमाद अजहर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वो भी कैंपेन्स होती हैं मीडिया की, वो रन करेगा। और ये वो नोटोरियस सेल था, बदनाम ज़माना सेल था, जिसने के गॉबल्स की भी याद भुला दी और एक इस तरीके से मुनज़्ज़म तरीके से सहाफ़ियों को ख़रीदा गया, उनको उनमें पैसे बांटे गए और अपने मुखालिफ सहाफ़ियों को, ग्रुप्स को सजाएं दी गई। और इस तमाम काम की निगरानी आज खुद मरियम नवाज़ ने एडमिट किया है कि वो कर रही थी। जो वीडियो टेप आई उसके ऊपर मरियम नवाज़ ने क्या कहा, ज़रा थोड़ा दोबारा सुन लेते हैं कि उन्होंने क्या बात कही। आने वाले दिनों में ऐसी ऑडियो वीडियो जो है वो मजीद भी लीक हो सकती हैं और बहुत सारे लोग बेनकाब हो सकते हैं। सवाल मेरा भी यही होगा कि क्या आपके जहन में भी है कि ऐसा कुछ हो सकता है? और आपकी जो ऑडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल है और उसमें 3-4 शहर का आप कह रही हैं, वो आप किस हैसियत में आप उनको इश्तिहारात देने के समाते हैं? देखिए, वो मेरी पार्टी का मीडिया सेल में तब चला रही थी, वो बहुत पुरानी है। लेकिन मैंने जब कह दिया कि वो, मैं ये नहीं कह रही कि वो तोड़ जोड़ के मेरी फलां तकरीर से निकाल के बनाई गई हैं, तो मैं ये बात सामने आ गई। और आज का जो टॉपिक है काइंडली उसी पे रहे, उसके ऊपर मैं बहुत लंबी बातचीत भी कर सकती हूँ, लेकिन फिर किसी वक्त के लिए। आपने दूसरा सवाल, एक सेकंड को दूसरा सवाल भी किया था आपने। कोई फिक्र की बात नहीं है। तो ये जो पार्टी का मीडिया सेल जो मरियम नवाज चला रही थी, इस सेल की मंजूरी से 9 अरब 62 करोड़ 54 लाख 3,902 रुपए की सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट की फंडिंग जो है वो की गई। जो पंजाब की 9 अरब 62 करोड़ 54 लाख 3,902 की, आप समझिए सीधा सीधा 10 अरब हो गया। उसको फिगर्स को अगर हम राउंड कर लें तो 10 अरब रुपए की 10 अरब रुपया मरियम नवाज ने अपने मनपसंद चैनल्स को बेचा। मैं ये रिकॉर्ड आपको दे दूंगा, मैं चैनल्स के नाम नहीं लेता। कुछ चैनल्स के नाम उन्होंने लिए जिनको उन्होंने सजा दी, कुछ चैनल्स के नाम उन्होंने नहीं लिए जिनको रिवॉर्ड किया गया। सो मैं इसलिए चैनल्स का नाम नहीं लेता, फिर नाराज हो जाते हैं लोग। बहरहाल ये मैं आपको दे दूंगा सहाफ़ी बरादरी के बेनिफिट के लिए कि पता चल जाए कि किस किस चैनल को, किस किस ग्रुप को रिवॉर्ड किया गया और किस किस को जो है वो सजा दी गई। और मकसद ये था कि ये मैं आपको 10 अरब रुपया बता रहा हूं जो सिर्फ इस्लामाबाद की एडवर्टाइजमेंट थी। जो पंजाब की एडवर्टाइजमेंट थी वो भी बहुत हद तक यही सेल कंट्रोल कर रहा था और वो भी लगभग इतने ही की एडवर्टाइजमेंट जो है वो की गई। यानी कुल मिला के आप समझिए कि तकरीबन 15 से 18 अरब रुपया सहाफ़ियों में, मुख्तलिफ मीडिया ग्रुप्स में बांटा गया। और मरियम नवाज के आज का जो एतराफ़ है वो बिल्कुल वाज़े तौर के ऊपर गैर इखलाकी तो है ही,
لیکن اخلاق سے تو چونکہ ان کا کوئی دور دور کا تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ غیر قانونی بھی ہے۔ پبلک فنڈز کو ہینڈل کرنا ایک پرائیویٹ شخص کی طرف سے، یہ ایک تو ایف آئی اے کے اندر بھی جرم بنتا ہے، پھر اس کے بعد یہ وہ ڈسکوالیفائی تو وہ پہلی ہی ہیں، آرٹیکل 62-63 کے اوپر جو آتا ہے وہ تو ان کو پہلے ہی آتا ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک گورکھ دھندا جو میڈیا کا یہاں پہ کھیلا گیا، اس کی سب سے بڑی شہادت جو ہے وہ آج ہمارے سامنے آئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو صحافتی تنظیمیں ہیں جو پاکستان کے اندر جینون صحافی ہیں، ان کے لیے ایک بہت آنکھیں کھول دینے کے لیے آج ان کا انکشاف ضروری ہے۔ اور اس سے یہ بھی آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کو کس قدر مشکلات کا سامنا ہے جب ہم اس طرح کے وسائل کو آلٹرنیٹ نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس وسائل جو ہیں ظاہر ہے ہم 15-18 ارب روپے کے قریب بھی نہیں ہیں جب ہماری ایڈورٹیزمنٹ کا معاملہ آتا ہے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ کا ایک نوٹس ہے اور وہ سپریم کورٹ کے ہم احکامات کے پابند ہیں اور ہم اسی طریقے سے ہی چلتے ہیں۔ لیکن یہ جو معاملہ ہے اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی ہم نے ایک سیریس انکوائری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ پہلے وزارت اطلاعات میں ہم نے کچھ فگرز جو ہیں یہ میں نے آپ کو دے دی ہیں، باقی اب اس کی جو تفصیلات ہیں وہ بھی آئندہ چند دنوں میں آپ کے سامنے جو ہے وہ گوش گزار کروں گا، اور اس کے بعد جی 5 سال میں یہ 5 سال، اور اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے جس میں کہ جو کارروائی ہوگی وہ بھی پھر ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی شیئر کر لیں گے۔ جی ہمارا اظہر صاحب جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مہنگائی کا رونے والوں نے آج اعتراف کیا کہ قوم کے اربوں روپے انہوں نے یا کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، خاموش کرنے کے لیے یا خریدنے کے لیے خرچ کر دیے، تو ظاہر اب اس کا حساب ہوئے گا۔ اور مریم نواز صاحبہ نے صرف آج 2 اعتراف کیے ہیں۔ ایک اعتراف انہوں نے یہ کیا کہ میڈیا سیل وہ چلا رہی تھیں، دوسرا اعتراف انہوں نے یہ کیا کہ ان کی ہی یہ ویڈیو ہے جس میں نشانہ بنایا گیا اور ایڈز کو روکا جا رہا تھا یا چلانے کی احکامات دیے گئے۔ ایک تیسری بات انہوں نے یہ نہیں کی کہ وہ کون سے میڈیا ہاؤسز تھے جن کے ایڈ روکے نہیں گئے بلکہ ان کو نوازا گیا، کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ کسی کو سزا دے رہے ہیں تو کسی کو جزا بھی تو دے رہے ہوں گے، تو اس کا حساب اب ہم لگائیں گے۔ اور ہم نے سارا یہ وزارت انفارمیشن اطلاعات جو ہے وہ تمام صوبوں سے، کیونکہ آپ یہ جان کے حیران ہوئیں گے کہ جو وفاقی حکومت کے اربوں روپے تو لگے ہی لگے، صوبائی حکومتوں کے بھی اس سے زیادہ پیسے لگے، تو ان سے بھی سارا حساب منگایا گیا تاکہ پتہ تو لگے کہ بھائی وہ کون سے چینل تھے، وہ کون سے میڈیا ہاؤسز تھے، وہ کون سے پروگرامز تھے جن پہ اپنی من مرضی کی شوز کرائے جاتے تھے یا خبروں کو دبایا جاتا تھا۔ اسی طرح یہ جو باتیں کرتے ہیں یہ کیا فاشزم سے کم ہے؟ ہم تو ٹویٹ بھی کر دیں تو وہ فاشسٹ ہو جاتی ہے، ہم تو کسی میڈیا کے گھر کو چیلنج بھی کر دیں تو ہم کہتے ہیں کہ کسی نیوٹرل بندے کے ساتھ آ کے ڈیبیٹ کر لو تو ہم فاشسٹ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو یہاں پہ اوپنلی اعتراف کیا جا رہا ہے کہ میڈیا کو پیسے یا دیے جا رہے ہیں یا روکے جا رہے ہیں، سزا دی جا رہی ہے، یہ کہاں پہ جائے گا؟ یہ معاملہ کہاں جا کے رکے گا؟ اور کیا یہی وجہ ہے مریم نواز صاحبہ بتائیں کہ ابھی بھی چند پروگرام جو ہیں یا چند میڈیا ہاؤسز ان کا بے تابی سے ان کو یاد کرتے ہیں اور ان کے شوز پہ پاکستان تحریک انصاف کے بحران ختم ہی نہیں ہوتے؟ تو کیا اس کی وجہ یہ ہے؟ یہ سارے سوالوں کے ہم جواب نہ صرف لیں گے بلکہ انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم کے سامنے رکھیں گے فیکٹس اور فگرز کے ساتھ۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ میڈیا کی آزادی کو پیسوں کے ساتھ یا ایڈز کو ہتھیار بنا کے اس کو کچلا جائے جیسے کہ انہوں نے کچلا ہے۔ اور جیسے کہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ سارے اعتراف سامنے آ رہے ہیں، ایون فیلڈ کے بھی آ گئے اعترافات سامنے کورٹ کے اندر، وہ بھی ان کے نکل آئے، پہلے یہ کہتے تھے نہیں ہیں، پہلے اس سے بھی انکاری تھے، آج یہ بھی نکل آئے ہیں۔ اسی طرح باقی بھی سارے اعترافات ہیں وہ سامنے آئیں گے اور ہم قوم کے سامنے ایک مرتبہ یہ تمام سیاق و سباق جو ہیں اس کو ایک آئینے کی طرح ہم عیاں کریں گے اور فیکٹس اور فگرز سامنے لے کے آئیں گے کہ کس طرح یہ جو اشتہارات کے، اور یہ اشتہارات صرف ایک حربہ ہے، آپ یقین مانیں ان کی اس کے علاوہ بھی اور حربے استعمال کیے گئے ماضی کے اندر، اور آپ سب صحافی یہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیا حربے ہوتے تھے جو استعمال کیے جاتے تھے۔ صحافیوں میں انہوں نے ہی پلاٹس بانٹے تھے ماضی کے اندر، صحافیوں میں انہوں نے بہت سارا کچھ کیا اور بہت ساروں کو نشانہ بھی بنایا، بہت ساروں کے اداروں کو بند بھی کروایا، بہت ساروں کے لبوں کو خاموشی بھی دی
لیکن اب ایسے نہیں چل سکے گا اور انشاءاللہ تعالی ہم اس پہ کریں گے. مسٹر صاحب 2014 میں ایک سوشل میڈیا سیل بنایا گیا تھا وزارت انفارمیشن کے تحت، اور جو ان کا نون لیگ کا وہ سوشل میڈیا تھا وہ سارے کے سارے لوگ اس میں کنورٹ ہو گئے تھے، اور کئی لوگ ابھی بھی پی ٹی وی میں کام کر رہے ہیں. ان کا بھی آپ نے پتہ کیا کہ اب ایک پروجیکٹ جو تحقیقات ہیں اس کا آغاز کیا گیا ہے. اس میں وہ صحافی جن کو پلاٹس دیے گئے، وہ صحافی جن کو پیسے دیے گئے، اس کے اوپر بھی، کیونکہ دیکھیں نا اب تو ایک اعتراف یہ ہو گیا ہے آج مریم نواز کی طرف سے کہ جو بھی صحافت کو ایڈورٹیزمنٹ دی گئی تھی، روکے گئے اشتہار، یہ سارا کام وہ کر رہی تھیں. اب جب وہ کر رہی تھیں تو اس کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ پرویز رشید صاحب جو تھے وہ تو پپٹ تھے، وہ تو کٹھ پتلی تھے، اور وزارت اطلاعات اور نشریات ان کے دور میں جو تھی وہ تو ایک کٹھ پتلیوں پہ مبنی تھی. لہٰذا ان کو انہوں نے آج ایڈمٹ کر لیا کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی. اب پرائیویٹ شخص کی اختیارات انہوں نے کیسے پبلک منی کے اوپر یوز کیے، پیسہ کیسے استعمال کیا، اس کی پوری تحقیقات آپ نے رکھتے تھے. آپ نے انکوائری پہ فیصلہ کیا ہے ان پیسوں کے حوالے سے، عدلیہ کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، کیا اس کے خلاف بھی آپ جو ہے تحقیقات کریں گے؟ کیا آپ کے ادارے ہیں وہ اس حوالے سے تحقیقات کریں گے؟ سیکنڈ ہمارا صاحب پیٹرولیم بحران جو ہے وہ شدید ہو گیا، اس پہ رہتے ہیں تھوڑے. یہ جو آپ نے بات کہی ہے نا کہ عدلیہ کے اوپر، اس وقت دیکھیں نون لیگ کی کوشش کیا ہے. کوشش یہ ہے کہ آپ جو کیس اس وقت عدالت میں لگا ہوا ہے، جو بڑا سیدھا کیس ہے کہ یہ پراپرٹیز ہیں، آپ ان پراپرٹیز میں رہ رہے ہیں، اس کے پیسے آپ نے کہاں سے دیے. یہ سیکشن 9 نیب آرڈیننس کہتا ہے آپ جو پراپرٹی لیں گے آپ اس کا بتائیں گے کہ اس کے پیسے میرے پاس تھے اور میں نے دیے گئے، اگر ادروائز یہ کرپشن ہے. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ یہیں پہ رک جائے اور ہم دوسری طرف چلے جائیں، کبھی فلانا کرا لیں، کبھی فلانا کرا لیں. آپ کے پاس جو بھی ایویڈنس ہے پی ایم ایل این کے پاس، وہ اس وقت ایک ڈویژن بینچ کیس سن رہا ہے، وہ آپ وہاں پہ جمع کروا دیں. اگر وہ فورینزک ہے اس کو جمع کروا دیں، وہ اس کو انالائز کر لیں گے. اگر نہیں ہے وہ بھی اس کو آپ جو ہے وہ دیکھ لیں گے، کیونکہ اپیل ہے، اپیل میں آپ کو پتہ ہے میرٹس بھی جو ہیں وہ کھل سکتے ہیں. لہٰذا ہم اس وقت بڑے فوکسڈ ہیں ان کیسز کے اوپر. اور یہ جو آج انہوں نے انکشاف کیا ہے مریم، اور ہم نے آپ سے بھی بار بار پی ایم پہلے دن سے کہہ رہے تھے اپنے آپ کو ایکسپینڈ نہ کریں، فوکس کریں، کیونکہ دیکھیں عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہ سارے چوروں سے پیسے واپس آنے چاہیے. ہم نے بڑا سمپل کہا، اگر آپ نے جیل نہیں کاٹنی اپنے پیسے واپس کریں، آپ اپنے گھر میں، ہم اپنے گھر میں، کوئی پرابلم نہیں ہے. اور اس لیے ہم اس کو فوکس سے نہیں ہٹنے دینا چاہتے. لینڈ مافیا سے جن صحافیوں نے مال اکٹھا کیا اربوں روپیہ، کیا ان کے خلاف بھی تحقیقات ہوگی؟ ابھی تو اس کے اوپر تحقیقات کر لیں. اچھا، ایک اور سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ یہ جو ان کا میڈیا سیل جو انہوں نے چلانے کا آج اعتراف کیا ہے، تو یہ جو آڈیوز کو جوڑا جا رہا ہے، ہمارا یہ سوال ہے کہ کیا یہ اس کا بھی سراغ اس میڈیا سیل کے ساتھ تو نہیں جا کے لگتا جس کو مریم نواز صاحبہ ہینڈل کر رہی تھی؟ کیونکہ ماضی میں آپ کو پتہ ہے ایسی پروڈکشنیں پہلے بھی آتی رہی ہیں. ایک آپ کو پتہ ہے ڈیڈ آئی تھی کیلیبری فونٹ میں، تو وہ کیلیبری فونٹ پتہ لگا اس وقت ایگزسٹ ہی نہیں کرتا جو اس کی تاریخ لکھی ہوئی تھی. تو اگر آپ اس کی بھی دیکھیں کہ وہ جو آڈیو آئی اور وہ پھر ایک سپیچ کے اندر سے وہ سارے جملے نکل آئے سابق چیف جسٹس کے، تو طریقہ واردات تو اسی میڈیا سیل کا لگ رہا ہے، کوئی زیادہ اس سے مختلف نہیں لگ رہا. تو یہ بھی اس پہ بھی بات چیت ہونی چاہیے. جو رہنما ہے وہ یہی کہہ رہے کہ اس آڈیو پہ اتنا شور یا مطلب اتنا شور برپا نہیں کرنا چاہیے، اتنی ضرورت نہیں ہے اس آڈیو کے حوالے سے، تو کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، میں تو بالکل صحیح ہے اس پہ. ہم دیکھیے، میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کیس اس وقت ہائی کورٹ کے 2 ججز سن رہے ہیں، وہ میرٹ کے اوپر سن رہے ہیں. آپ کی جو ایویڈنس ہے آپ وہاں پہ لے جائیں. اللہ کی جو آڈیو ہے اس حوالے سے بھی اس نے کہا ہے کہ وہ تو صحافتی تنظیمیں فیصلہ کریں. صحافتی جو لوگ جو ہیں وہ ہر وقت ایک چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر ہمیں بتاتے ہیں کتنا ظلم ہو گیا ہے. تو اب یہ تو دیکھیے نا، صحافیوں کے لیے بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ اس کے اوپر کیا اپنا نقطہ نظر رکھتے ہیں اور کس طرح سے آگے لے کے چلتے ہیں. یہ صحافی اداروں سے نکالا ہے، اس کی ذمہ دار مریم نواز ہے. ابھی کن صحافیوں کو نکالا ہے، کہاں سے نکالا ہے، کیسے نکالا ہے، یہ تو پھر ہر ایک کے علیحدہ میرٹس ہوں گے. کیا کیونکہ بار بار یہ آڈیو ڈسکس ہو رہی ہے، تو کیا حکومت ارادہ رکھتی ہے کہ اس آڈیو کو جھوٹ ثابت کرنے کے لیے اس کا فورینزک جو ہے حکومتی سطح پر بھی؟ نہیں، وہ مریم نواز تو مان گئی ہیں کہ میری ہے. وہ جو دوسری ہے وہ اپنی عدالت میں جمع کروائے نا، وہ تو عدالت جو ہے وہ جانے عدالت جی باپ ابھی فرمایا ہے کہ انکوائری کرائی جائے گی. جی جی، انکوائری کے بعد کیا ہوگا؟
इंक्वायरी के बाद पहले तो आपके सामने रखेंगे ना, जो सहाफ़ी हैं, कि ज़रा आप ज़रा देख लें, करतूत देख लें, फिर उसके बाद आगे करते हैं इंशाल्लाह। वरना जिस तरह मैंने आपको बताया है कि जाहिर है कि पब्लिक मनी की जो मिसअप्रोप्रिएशन है ये क्रिमिनल केस है, एक सेपरेट क्रिमिनल केस है, हम उधर भी जा सकते हैं। और मैं आपको ये बताऊं, अगर ये किसी मगरबी मुल्क में हुआ होता कि एक साबिक वजीर आज़म इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी और वज़ीर तवानाई हमाद अजहर कर रहे थे। उन्होंने कहा कि नून लीग दौर में वज़ीर आज़म हाउस में एक मीडिया सेल बनाया गया। मरियम नवाज ने 10 अरब रुपए चैनल्स को दिए। मरियम नवाज ने बदनामी ज़माना मीडिया सेल की सरबराही का एतराफ़ कर लिया। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। सिंध हुकूमत ने डॉक्टर वासिफ अली मेमन को चेयरमैन सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तैनात कर दिया। डॉक्टर वासिफ अली मेमन सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में बतौर सीनियर मेंबर काम कर रहे थे। वो 31 बरस तक पाकिस्तान कस्टम सर्विसेज में खदमात सर अंजाम देते रहे हैं, जिनमें चीफ कलेक्टर और डायरेक्टर जनरल जैसी अहम तरीन जिम्मेदारियां भी शामिल हैं। मुल्तान की तारीखी इमारत घंटाघर इंतजामी की अदम तवज्जो के बायस अपनी खूबसूरती खो रही है। इमारत की शनाख्त घड़ियाल भी काफ़ी अरसा से बंद है। यासिर अजीम की रिपोर्ट देखिए। 1884 में तामीर की गई मुल्तान की पहचान घंटाघर अपनी असली शक्ल खो रही है। इमारत पर लगा घड़ियाल भी काफी अरसा से बंद है। शहरी तारीखी इमारत की ऐसी हालत पर अफसुर्दा है। कई अरसे से ये घड़ियाल बंद है, हुकूमत इसकी तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं दे रही, ठीक है। और ये हमारी पुरानी इमारतें हैं, कदीमी इमारतें हैं सारी, ठीक है, इसकी तरफ कोई बिल्कुल तवज्जो नहीं दी जा रही। जो घंटाघर की इमारत है ये मुल्तान की कदीम तरीन इमारत है, क्योंकि ये मुल्तान की पहचान है, एक वर्षा है। तो आज ये बदहाली का शिकार है, इसमें टूट फूट के शिकार है, इसमें जो घड़ियाल है वो बंद पड़ा है, इसकी कोई मेंटेनेंस नहीं है। इंतजामिया का कहना है कि इमारत की ताज़ीन और आरइश और मुरम्मत जल्द शुरू कर दी जाएगी। किला कोना कासम बाग और जो दीगर मलिका इमारतें हैं, घंटाघर की बिल्डिंग है, इनकी रेनोवेशन का बिल्कुल प्लान तैयार किया जा रहा है। इंशाल्लाह जल्द ही आपको इन इमारतों की जो है वो रेनोवेशन और इनकी जो तारीखी हैसियत है वो बेहतर अंदाज में बहाल होती दिखाई देंगी। 1 सदी से भी जायद पुराना तारीखी विरसा इंतजामिया की तवज्जो का मुंतज़िर है। घंटाघर जैसी तारीखी इमारत की ताज़ीन और आरइश से न सिर्फ ये तारीखी इमारत महफूज होगी बल्कि इससे शहर की खूबसूरती में भी इजाफा होगा। कैमरामैन अकरम शरात के साथ यासिर अजीम, न्यूज़ ऑन मुल्तान। बुलेटिन में वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। खूबसूरत अंदाज, सहर अंगेज आवाज, पाकिस्तानी गुलकारा अरोज आफ्ताब की दुनिया भर में धूम मच गई। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ 1।